आग जला नहीं सकी। ऊंची आवाज से क्या अब आप जी वक़ार कमाल ये है कि इब्राहीम खलील के जिस्म को आग जला नहीं सकी और आपके लखते जिगर के गले को छुरी काट नहीं सकी। अल्लाह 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 अल्लाह। अब आप जी वक़ार हज़रत इब्राहीम ने अर्ज़ किया था रब्बी आरिनी कैफ़ तुह्यिल मौता, मौला मुझे दिखाओ तो सही आप मुर्दों को जिंदा कैसे करते हैं। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। मैं कुरान पढ़ रहा हूँ और मेरे नबी ने आज से 15 सदियाँ कबल ख्वाजा गुलाम फरूक साहब ज़हरा के बाबा ने कहा था जब कुरान पढ़ा जाएगा मोमिन के दिल पे लगने वाला गुनाहों का ज़ंग उतर जाएगा। अल्लाह। और मैं एक और आपको तोहफा देने लगा हूँ। आप मुझे अहले बैत के गदागर लगते हैं और मैं आपको तोहफा देने लगा हूँ तौरात, ज़बूर, इंजील। ये भी आसमानी किताबें हैं, कोई शक नहीं, लेकिन सुन लो तौरात, ज़बूर, इंजील को ऐसा कारी नहीं मिला जैसा कारी कुरान को मिला। नहीं बाजू उठा कर कह दो मेरे नबी का जश्न मनाने वालों, वो कुरान जिसको हुसैन इब्न अली ने बगैर डर के नेज़े की नोक पर पढ़ा, उसी कुरान का तीसरा पारा है, दूसरा सफ़ा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम किबला हाजी मोहम्मद सदीक साहिब अल्लाह के खलील ने ना रब की बारगाह में अर्ज़ किया मौला मुझे दिखाओ ना आप मुर्दों को जिंदा कैसे करते हैं। अल्लाह अकबर। आगे से उस अला कुल्ले शैन कदीर ने पता क्या कहा, उस कायनात के खालिक ने इब्राहीम से फरमाया फखुज़ अर्बअतम मिनत तैर, ऐ इब्राहीम 4 परिंदों को पकड़ो। वो परिंदे कौन से थे? कौवा, कबूतर, मोर, मुर्ग। आपने 4 परिंदे पकड़े। रब्बुल आलमीन ने अपने नबी से कहा अब इन्हें ज़िबा करो। तवज्जो चाहता हूँ, हजरत इब्राहीम ने उन्हें ज़िबा किया। ये कुरान की तफसीरों में मौजूद है। तिबियानुल कुरान पढ़ो, ज़ियाउल कुरान पढ़ो, कंज़ुल ईमान पढ़ो, अबाब शिवकार तफसीर कबीर पढ़ो, कोई भी कुरान की तफसीर पढ़ोगे आपको ये कुरान की तफसीर से ये बात मिलेगी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने परिंदों को पकड़ा, अरे अपने गिरफ्त में लिया, फिर चूड़ी छुरी चलाई, फिर ज़िबा किया। लेकिन हमारा पता क्या कीता है, सारा जमाना एक पासे हुसैन दा नाम ना नहीं आज बाजू पार करके मैं कुछ पंजाबी दे लफ्ज़ भी बोलने एक और तड़प के सारा जमाना एक पासे हुसैन दा नाम ना पेशावर वालों। अब मैं क्लियर करने लगा हूँ, इब्राहीम ने परिंदों को पकड़ा, अरे फिर ज़िबा किया, जिनका जश्न आज आप मना कर बैठे हैं। इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर। इसकी तफसीर की जाकर स्टडी करना। ये जो सूरत है इसकी तफसीर आपको बताएगी कि आमिरा के लाल, हसनैन के लाला, खत्मे नबूवत के ताजदार जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह आपने बड़ी ईद वाले दिन ऊंटों को ज़िबा किया है और बगैर पकड़े ज़िबा किया। नहीं आपको पता नहीं, समझ नहीं आई। मुशाही साहिब मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, इब्राहीम खलील परिंदों को ज़िबा कर पहले पकड़ते हैं, फिर छुरी चलाते हैं और कायनात के अंदर कोई भी बशर किसी जानवर को अरे परिंदे को पहले पकड़ेगा फिर ज़िबा। लेकिन जो कायनात के शहंशाह बनकर है उस मुस्तफा ने बड़ी ईद वाले दिन ऊंटों को ज़िबा किया, पकड़ा नहीं। अल्लाह की कसम इधर मोहम्मद की निगाहें उठी, मेरे आका ने अपनी ताकत से ज़िबा करने वाला आला निकाला। मुस्तफा की निगाहें उन जानवरों पे पड़ी जिस तरफ उठ गई, दम में दम आ गया। उस निगाहें अनायत पे लाखों सलाम। लोगों मुफस्सर लिखते हैं वो जानवर उनको मेरे नबी के इरादे का पता चल गया है। अब आगे वाला जुमला सुनो, उन ऊंटों ने क्या किया ये लिखो। अगर बात कमजोर हो, जिम्मेदार हो, ये तबलीगुल इस्लाम इदारे का एक ये अजीम शान सटेज है, शम्मे रसालत के पुराने लोग बैठे हैं। उन जानवरों ने क्या किया, जब उन्हें मुस्तफा के इरादे का पता चला, हाय हाय वो जानवर खुद दौड़े हैं मेरे आका के कदमों में। हर जानवर ने अपनी गर्दन मुस्तफा के सामने पेश करके कहा या रसूल अल्लाह पहले मुझसे नहीं पूछे लाए खुदा के खजूर
بھائیوں، کوئی دنیا کا ملا، کوئی مناظر، کوئی عبید، کوئی خطیب مجھے فصلی لربک وانحر اس کی تفسیر سے دکھائے ان اونٹوں کو صدیق اکبر نے باندھا ہو، فاروق اعظم نے گرفت میں لیا ہو، نانا ارے صحابہ کہتے ہیں ہم نے بغیر باندھے ارے انہیں قطاروں نے کھڑا کیا تھا۔ جب مصطفیٰ نے ارادہ کیا جو پسند آئے گا میں اسے ذبح کر کے ابراہیم اسماعیل کی سنت پہ عمل کروں گا۔ ان جانوروں کو پتا چلا، انہوں نے اپنی گردنیں خود پیش کی۔ میں پتہ کیا کہنا چاہتا ہوں، ارے جن پہ جانور اتنے فریفتہ ہیں ان پہ صدیق اکبر قربان نہ ہوتا۔ کس صدیق کا نام لیا ہے لوگوں؟ جس کی رسول ارے جس کی گود کو میرا رسول بستر بنائے اسے صدیق اکبر کہتے ہیں۔ جن کے کاندھوں پہ محمد سواری فرمائے اسے صدیق اکبر کہتے ہیں۔ جس کی چھاتی پہ محمد قدم رکھے اسے صدیق اکبر کہتے ہیں۔ میرا وجہ قبلہ سید بنیاد حسین شاہ صاحب آپ کی موجودگی میں واضح کرنے لگا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے 4 پرندوں کو ذبح کیا، ان کی جلد اتاری، ان کی پوٹیاں بنائی۔ خدا کی قسم جب پوٹیاں بن گئی اللہ نے کہا اب ایسا کرو اے میرے نبی ابراہیم، ان 4 مختلف پرندوں کی پوٹیاں ایک دوسرے میں مکس کر دی۔ اب کیا ہوا؟ مکس کے بعد فرمایا یہ جو پہاڑ ہے نا اس کی چوٹی پہ نا یہ ڈھیری لگاؤ، اور کرنا کیا ہے ان کے جو سر ہیں یہ اپنے پاس رکھ لیں۔ اب توجہ، قرآن تفسیروں کا مطالعہ کرو۔ رب کعبہ کی قسم ان 4 پرندوں کے سر ابراہیم کے پاس تھے، ان کی پوٹیاں پہاڑ کی چوٹی پہ تھی۔ اینڈ پہ رب کہتا ہے ابراہیم سمت اہمنا، اب ان کو صدا دو، اب ان کو اونچی آواز سے کہہ دو۔ نہیں جو قرآن سن کر نہیں مچلتا ارے وہ اپنے ایمان کے بارے میں سوچے، بات اٹھا کر کہہ لو سبحان اللہ۔ اب توجہ، میں نے پتا آپ سے بات کیوں نہیں، سمت ہننا، ارے ان کو صدا دو۔ ہننا زمین ان مردے پرندوں کی طرف جا رہی ہے جن کی پوٹیاں ہو چکی تھی، جلد اتر چکی تھی، ارے چاند نکل چکی تھی، ارے ان مردہ پرندوں کی طرف ہننا زمین۔ اللہ نے کہا اے ابراہیم جب تم ان کو آواز دو گے نا یاد ہی نہ کسایا، یہ 1 منٹ نہیں لگائیں گے، یہ اڑ کر تیرے قدموں میں آ جائیں گے۔ اللہ اللہ، اب میں جو ٹکے کی چوٹ پہ کہنے لگا ہوں وہ یہ ہے ابراہیم مردہ پرندوں کو صدا دے۔ نبی کی صدا مردے پرندے سن سکتے ہیں تو پشاور کے مومن کا بڑا درود نبیوں کا پیر محمد کو اونچی آواز سے پڑھنا ہے۔ میں اس کے بعد باقاعدہ خطاب کا یا رسول اللہ جب درود و سلام پڑھو نا اس عقیدت سے پڑھا کرو دشمن مان جائے اس کا جینا بھی نبی کے لیے، اس کا مرنا بھی نبی کے لیے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ پھر آواز بلند الصلاۃ والسلام علیک یا جد الحسن والحسین وعلی